नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सानी अस्नैनि इज़ हुमा फ़िल ग़ार आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये बात मैं आपको छोटे हैं मौलवी या बड़े मौलवी हैं या मुफ्ती हैं या ज़ाकिर हैं या वो क्या इसका नाम है हसन अल्लाह यारी है, ये साहब सबको बता रहा हूँ कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सहाबियत सिद्दीक़ अकबर को कुरान ने दी है और इस आया का कोई तर्जमा पढ़ ले, तशरीह पढ़ ले, वो शिया है, देवबंदी है, वाबी है, कुछ भी है, इससे सिद्दीक़ अकबर की सहाबियत साबित होती है। और जो सिद्दीक़ अकबर को या उमर फ़ारूक को काफिर साबित करे, मुनाफिक साबित करे, वो खुद मुनाफिक भी हैं, खुद काफिर भी हैं। इसी तरह हज़रत उमर फ़ारूक के बारे में कहते हैं कि उमर फ़ारूक ने ज़ना को ज़्यादा बढ़ाया है, बल्कि उमर फ़ारूक ने तो मुते को भी हराम करा दे दिया अपनी हुकूमत में, मुता भी मना फरमा दिया। और मुता कौन कराते हैं? सारे शिये, और ज़ना भी सब शियों में है। जितने ये जो है ना चकले ज़ना के अड्डे, उनमें जितनी भी औरतें हैं या जितने भी लोग हैं सब शिया ही होते हैं। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। कोई वहाँ चरस पी रहा होता है, कोई वहाँ अफीम खा रहा होता है, सब अली के नारे भी लगा लेते हैं। गंदे बंदे इंसान हज़रत अली कर्रमुल्लाह वजहुल करीम, पाक आदमी, सोने ना आदमी, इमाम आदमी, भंग पी के, चरस पी के, शराब पी के अली के नारे लगाते रहते हैं। लाना तो खुदा की। ये इन शियों ने मुते का रवाज जो अपने मसलक के अंदर रखा है, 5वें पारे की पहली आया से जो लेते हैं कि मुता हराम नहीं हुआ, तो ना हराम हो लेकिन उसका कोई सही तरीका तो ना। चकले वाली सारी औरतें जब तक शिया ना लिखवाएं उनको लाइसेंस नहीं मिलता। तो यहाँ मुसलमान तो इतने गिर गए हैं अपने दीन से, अपने मजहब से। बड़े लीडर देख लो, बड़े जज देख लो, बड़े क्या इसका नाम है कि अफिसर देख लो, उन्हें उन्हें कुरान पढ़ना आता ही नहीं। और वो कहते हैं हम सीधे मुसलमान हैं। सीधा मुसलमान कैसे भी तू रह गया? मुसलमान तो तब होगा ना, वो एक है ना आम कदसा सूरत मुदस्सर की, कि क़यामत वाले दिन ना जन्नती लोग मुसलमानों से, जो मुसलमान होंगे ना इसमें दोज़ख में, उनसे पूछेंगे। मुसलमानों से सवाल होगा, मुसलमानों से सवाल होगा। क्या सवाल होगा? मा सलककुम फी सक़र, और तुम्हें किस चीज ने दोज़ख में डाला है? क्यों दोज़ख में अल्लाह तुमने फेंका है? तुम तुम्हारे अच्छे मुसलमान थे, तुम बड़ी आप लोगों की खिदमत करते थे, तुम बड़ा लोगों से प्यार करते थे। तो पहला ही जवाब है, वो कहेंगे दोज़खी मुसलमान कहेंगे लम नाकू मिनल मुसल्लीन। अल्लाह ने हमें दोज़ख में इसलिए फेंक दिया है कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे, नमाज आती नहीं, बाप मरा पड़ा है, नमाज जनाजा नहीं आता। खुदा की लानत, ऐसे लोगों पर खुदा की लानत। ये तो मौलवी का फर्ज है जी जनाजा पढ़ाए, बेटे को तो वाजिब ही नहीं, बेटे पर तो कोई वजूबियत ही नहीं।
मौलवी नहलाए, मौलवी धुलाए, मौलवी कफन पहनाए और मौलवी ही जनाजा पढ़ाए। ये मुसलमानों का हाल है कि अपने बाप का जनाजा पढ़ना आता नहीं और भौंकते हैं वो मौलवियों के खिलाफ ही। जब वो हालांकि पीछे नमाज भी पढ़ जाते, जब भौंकेंगे मौलवियों के खिलाफ भौंकेंगे। कोई वाबी को भौंक रहा है, कोई सुन्नी को भौंक रहा है, कोई देवबंदी को भौंक रहा है। एक मौलवी साहब आता है, वो देवबंदी का ये जो अपना सुन्नियों ने कहा है कि वाबियों को गाली निकालनी ना जायज़ है, तो किसी वजह से कहा है ना, वो वजह भी देखो कौन सी वजह से। जिस तरह है मोहम्मद अली इंजीनियर, वो सारों को यानी देवबंदियों को भी और बरेलवियों सुन्नियों को भी चंगा रगड़ता है। वो कहता है कि जनाब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने कहा कि अपने मुर्शिद से कि पढ़ तू ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह। अब जैसे भी है, मैंने रहमतुल्लाह तो कह दिया, अगर ये सच्ची बात है जो मुसलमान बरेलवी फैला रहे हैं, अल्लाह की लानत हो इन पर, अगर उसने कहा है तो वो काफिर है, काफिर है, फिर तौबा करे सबके सामने कि मैंने ये गलत कहा है। इसी तरह अशरफ अली थानवी है, ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह। तो अब देवबंदियों का ये अशरफ अली थानवी है, इसमें देवबंदी तो जिम्मेदार नहीं है ना। अशरफ अली खुदा की लानत अशरफ अली थानवी पर पड़ी है, तो खुदा की लानत अशरफ अली थानवी पर पड़ी है ना। सारे देवबंदियों को क्यों रगड़े? उनके ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी में बात की है तो लानत खुदा की उस पर। जो इस दौर में आके कलमा पढ़ाए, 4 सवा लाख उसने मुसलमान कर दिया, लाख मुसलमान कर दिया हिंदुओं को। हो सकता है अल्लाह ताला उन्हें अजर अता फरमा दे, हो सकता है उन्होंने तौबा कर ली हो। तौबा का ऐलान आज दुनिया के अंदर उनकी किताब को या इसको चीज़ को हवा देते हैं कि वो इतने पहुंचे हुए थे अपने मुरीद को पढ़ा रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह। तो मुरीद को जब पढ़ाया तो उस वक्त तो वो काफिर हो गए। उसका दिफा करना भी गलत है, दिफा करना ही गलत है। वो कहते हैं जी ये बिल्कुल गलत है, मैंने गलत करा दिया है, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, मैं तौबा करता हूँ। बात खत्म हो जाती उस वक्त, वो लोग छाप देते, हम सब बरेलवी जो है दिफा करना शुरू कर देते हैं। इसी तरह देवबंदी अपने अशरफ अली रसूलुल्लाह का दिफा करना शुरू कर देते हैं। तो मोहम्मद अली इंजीनियर ने वो कहता है तुम्हारे बाप पे तो शय को नहीं, तो बात तो उसकी सही है ना। जो सही आदमी है, शरा का पाबंद है, नबी अलैहिस्सलाम का गुलाम है, उसको इल्म भी है, इल्म वाला जो है वो पीर अच्छा है। जैल पीर है जिनकी हम तारीफें कर कर के थक गए, इन जैलों पीरों ने आकर सारी आवाम को बिगाड़ दिया है। जैल पीर अपने पीर जो दाढ़ी मोहर है उसकी देखा देखी खुद दाढ़ी मुनाती हैं, कहते हमारा पीर मुनाता है, हमारा पीर नौजुबिल्लाह खुदा है, हमारा पीर जो रसूल है। हम वो कुत्ती मार गई ना मुझे शाह हुकुम वाले पीरा दी, वो तो क्या पीरा साई को कुत्ती शरीफ मार गई है, हाँ गुम हो गई है, स्पीकर ऐलान पे कुत्ती शरीफ। तो कुत्ती शरीफ वाले शरीफ है, दाढ़ी मोहन है, इलम है नहीं, नमाज पढ़नी आती नहीं। और मैं उनके पीछे पीर साहब के पीछे नमाज पढ़ी तो सही उस कुरान पर की सूरतें नहीं आती उन्हें, एक दफ़ा इतफाक़ी वो जमात कराई खड़े तो कराते हैं। नमाज पर आए ना आए ऐसे जैल मस्जिदों में देख लो, जिसको कुछ भी नहीं आता वो खड़ा हो जाता है आगे, जो अजान से ही पढ़ नहीं सकता वो जमात कराना शुरू कर देता है। ऐसे ऐसे जैल जब दाढ़ी रख लेते हैं ना, तो दाढ़ी रखने के बाद वो कहते हैं इमामत ही मौलवी नहीं कर सकता, हम करें। तो अब जहालत का कोई तोड़ नहीं। अशरफ अली रसूलुल्लाह पढ़ाने वाला अशरफ अली थानवी, उस पर खुदा की लानत, उसका कोई दिफा करे, देवबंदी दिफा करे, क्यों करे? जब गलती की है तो की है। इसी तरह अहले हदीसों ने कोई गलती की है तो की है, लेकिन उसमें बाकी अहले हदीस को बुरा कहना, बाकी अहले हदीस के साथ दुश्मनी रखना, ये बिल्कुल गलत है। बारे में इतनी बात बहुत ज़्यादा कर दी बात। अल्लाह ताला इन
جو ہے نا دو فرقے بڑے، وہ ہیں ایک داڑھی والا اور دوسرا داڑھی مون۔ داڑھی والا داڑھی مون کو چاہے اس کا باپ ہو چاہے اچھا ہو وہ اچھا نہیں سمجھتا، اسی طرح حفظ کرا لیتے اپنے بچے کو، اور اپنے بچے کو بھونکتے، اور داڑیا باپ بول رہا ہے جو کہتا ہے کہ میری بخشش ہو جائے گی کہ میں اپنے بچے کو جناب حافظ کرا دیا، تو اس کو تو تم توہین کر رہا ہے اس نے داڑھی رکھ لیا، حافظ بن گیا، تو اسے کہتا ہے او داڑیا، ہاں او ملا او فلانا، یعنی ایسے لفظ گندے گندے استعمال کریں گے، تو اپنے پتر کو اپنے بیٹے کو وہ اچھا نہیں سمجھتے۔ ایسی جہالت ہے، خدا کی لعنت ایسی جو ان کے منہ پہ پرستی ہے۔ نیک صالح آدمی کو کوئی تسلیم نہیں کرتا، اپنے زور پہ تو کتنا مرضی وہ دین پھیلا لے اپنے زور پہ، لیکن عوام میں جو پیچھے جمعہ پڑھتے ہیں، جو پیچھے نماز پڑھتے ہیں، وہی لعنتی ہوتے ہیں، وہی لعنتی ہیں پکے۔ کچھ چند آدمی مولوی کے خیر خواہ ہو گئے۔ ایک مسجد میں بھی امامت کراتا تھا، تھوڑی دیر میں چھوڑی ہوئی، میں تمام میرے ساتھ کوئی خلاف ہو گئے نا، کوئی بندے خلاف ہو گئے جو پنڈ کے سرکردہ سے خلاف ہو گئے، تو میں نے تمام نمازیوں سے پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، تو تمام نمازیوں میں اتنی لعنت پھیلی، کسی نے یہ نہیں کہا کہ قاری صاحب رہ جاؤ، کہتے تم مسجد چھوڑ جاؤ۔ تمام نمازیوں نے 10 سال میں لڑائی کر کے وہاں رہا ہوں، 10 سال کے بعد میں بیمار ہو گیا، آگے کوئی تکلیف میں گھر میں ہوگی تو میں نے چھوڑ دی۔ یعنی کسی نے یہ نہیں کہا کہ قاری صاحب آپ رہیں، انشاءاللہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، نہ اچھے آدمیوں سے پوچھا، نکموں سے پوچھا، شریفوں سے پوچھا، بدماشوں سے پوچھا، سب نے ایک ہی کہا کہ قاری صاحب آپ مسجد چھوڑ جائیں۔ آپ سب جاہل ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہمارے قاری صاحب کی وقت کیا ہے، ہمارے قاری صاحب کا شان کیا ہے، ہمارے مولوی صاحب کا شان کیا ہے۔ 20-22 سال رہے ہیں، کوئی ایسا غیر شرعی کام نہیں دیکھا، نو وہ کہتے مولوی اور سے نماز جمعہ ہی پڑھانا ہے نا یار، جنازہ ہی پڑھنا، پیچھے جنازہ پڑھنا تو 2 منٹ لیٹ ہوئے نا مولوی کہتے او پچھو بولے او مولوی صاحب کی تسی فسائی کھڑے جو سانو، جماعت کراؤ پر جنازہ پڑھاؤ، جان چھڑو ساڈی، پچھو بول پیندے بھونک پیندے۔ بھونکنا یہ عزت ہے امام صاحب کی، کہ پیچھے سے امام صاحب کی عزت کر رہے ہیں۔ قاری صاحب کی تسی کھپ پائی کھڑے جے، بند کرو، نماز پڑھاؤ، جنازہ پڑھاؤ۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے، جہل لوگوں سے دین کو بچائے۔ عمر فاروق جیسے دین پھیلا، کتنے ہزار مربع میل میں اسلامی حکومت قائم ہوئی، اور سب سے بڑا فلسطین جو آج اجڑا پڑا ہے، مسلمان اتنے زیادہ ہیں، وہاں مسلمان شہید ہو رہے ہیں، کہاں مسلمانوں نے اتحاد کیا؟ سب ڈرتے رہے، یہ جیل جڈ جو ان کے داڑھی مونوں کی یعنی کلین شیپوں کی خدمت کیا کریں، ان کی امامت نماز پڑھ کے آتے ہیں، وہ اس مولوی کو کیسے پسند کریں گے؟ جو بھی داڑھی مول جب بھاگے گا نا تو وہ ان کے پاس ہی جائے گا، کلین شیپوں کے پاس، شرابیوں کے پاس، زانیوں کے پاس، جنہوں نے زنا جائز کر دیا، یہ ادھر جا کے زنا ہی کرتے ہیں۔ تو زانی آدمی کو دین سے کیا لگے بھائی، نام لے لیا، ووٹ لے لیے، تو ایسے آدمیوں کو اللہ تعالیٰ بلکہ ان میں دعا کریں گے، بد دعا کریں نہ کہ بیڑا غرق کرے، جو دین کو جان بوجھ کر سمجھتے ہی نہیں، پھر ان کو نماز سیدھی نہیں آتی، کلمے سیدھے آتے نہیں، وہ ہمارے لیڈر ہیں، ہمارے امام ہیں، ہم نماز ان کی پڑھتے ہیں۔ ایک چھوٹا امام جو مسجدوں میں ہے، ایک بڑا امام جو ہمارے لیڈر ہیں، ہم ان کے اللہ تعالیٰ رسول نے فرمایا الناس علی دین ملوکہم، لوگ جو ہیں وہ مولویوں کے پیچھے نہیں ہوں گے، اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوں گے، جس میں یہ عمران خان رہا، تو میں نے خود سنا ہے کہ لوگ کہتے تھے یہ اس وقت کا نبی ہے، نعوذ باللہ من ذالک، لعنت خدا کی ایسے عقیدے والوں پر، اس وقت کا نبی ہے، میں نے خود ان سے اپنا سنا ہے امام عمران خان پارٹی والوں سے،
اب ایسے جہل اجاڑ جب ہمارے امام ہوں گے تو ہمارا حال یہی ہونا ہے جو ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے جہل اماموں سے محفوظ فرمائے اور نیک صالح امام کو عطا فرمائے جو ہمیں بھی دین پر چلائے اور خود بھی دیندار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آقا علیہ السلام کی غلام عطا فرمائے، ہم سب کو نبی علیہ السلام کی غلامی عطا فرمائے، آقا علیہ السلام کی محبت عطا فرمائے، الفت رسول عطا فرمائے، اور نبی علیہ السلام کی ہر بات کو دل و جان سے تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔